जंगल में ठंडी हवा चल रही थी। हल्के बादल बरस रहे थे। जंगल में ये बरसात का मौसम है। सभी जानवर और परिंदे अपने अपने घरों में आराम से बैठे हैं। इसी जंगल में एक भूखी लोमड़ी भटक रही थी। उसके पेट में जोर जोर से गुड़गुड़ाहट हो रही थी। आह, कितनी देर से खाना नहीं मिला। आज तो मैं किसी न किसी को पकड़ कर ही रहूंगी, छोड़ूंगी नहीं। दूसरी तरफ एक नन्हा सफेद खरगोश अपने बिल के बाहर खड़ा माहौल का जायजा ले रहा है। उस चालाक खरगोश को बारिश में गुनगुनाना बहुत पसंद है। उसने गुनगुनाते हुए कहा, बारिश हो या धूप, अपना दिमाग हमेशा तेज रखो। उसे दूर से लोमड़ी की आवाज सुनाई दी। वो बोला, लगता है आज लोमड़ी फिर कोई शैतानी प्लान बना रही है। की नजर खरगोश पर पड़ी तो उसकी आंखों में चमक आ गई। लोमड़ी आहिस्ता आहिस्ता खरगोश के पास आई और बोली, अरे प्यारे खरगोश, इधर तो आओ। मैं तुम्हें बारिश से बचने का एक महफूज ठिकाना दिखाती हूँ। खरगोश मुस्कुराकर बोला, आप वाकई ही मेहरबान लग रही हैं, मगर इतनी बारिश में लंबी लंबी कहानियां बाद में करेंगे। खरगोश फौरन छलांग लगा अगर अपनी बिल में घुस गया। लोमड़ी बोली, बच गया, आज मेरी जाल में नहीं फंसा। लोमड़ी खाने की तलाश में भटक रही थी तो दरख्त के पास उसे चिंटू बंदर बैठा हुआ दिखाई दिया। वो फौरन उसके पास गई और उसे अपने जाल में फंसाने के लिए बोला, अरे चिंटू, मेरी मदद कर दो। मैं एक बड़ी मुसीबत में फंस चुकी हूँ। तुम ही हो जो मेरी मदद कर सकते हो। चिंटू लोमड़ी की बात सुनकर हैरान हुआ और बोला, अरे मैं तुम्हारी मदद कैसे कर दूं? अभी इतनी तेज बारिश लगी हुई है। बारिश रुकेगी तो फिर ही कुछ हो सकेगा। ये कहकर वो भाग खड़ा हुआ। खरगोश ने बंदर को परेशान देखा तो उसे आवाज देकर पास बुला लिया और उससे पूछा, अरे चिंटू, क्या हुआ तुम्हें? तुम इतने परेशान क्यों हो और घबराए हुए भी लग रहे हो? क्या हुआ है? बंदर ने खरगोश से कहा, अबे लोमड़ी मेरे पास आई थी। वो कह रही थी मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी मदद करो और मेरे साथ चलो ताकि मैं तुम्हें बता सकूं कि क्या मसला है। खरगोश ने कहा कि वो बड़ी मक्कार है। थोड़ी देर पहले वो मेरे पास भी आई थी, मैंने तो उसे भगा दिया था। तुम भी ख्याल रखना। फिर लोमड़ी चलते चलते एक हिरन के पास पहुंची और हिरन को अपने जाल में फांसने की कोशिश करने लगी। अरे प्यारे हिरन, मैं एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गई हूँ। क्या तुम मेरे साथ चलकर मेरी मदद कर सकोगे? मैं तुम्हारी बहुत शुक्रगुजार रहूंगी। हिरन ने हैरानी से जवाब दिया, मैं तुम्हारी मदद कैसे कर दूं? मैं तो बहुत बारिश की वजह से बहुत परेशान हूँ। जाओ जाओ बाबा, अपना काम करो। चलते चलते लोमड़ी जंगल के सबसे बड़े जानवर हाथी के पास पहुंची और उससे कहने लगी, हाथी भाई, मेरी मदद कर दोगे? मैं बहुत परेशान हूँ आजकल। हाथी ने गुस्से से उसकी तरफ देखा और बोला, अरे भागो यहाँ से, बड़ी आई मदद वाली, अपने पैर के नीचे देकर कुचल दूंगा। भाग जा यहाँ से, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। पहले ही इस बारिश ने परेशान कर रखा है और ऊपर से तू आ गई है। ओह, बारिश जोरों से बरसने लगी, बिजली चमकी। जंगल के जानवर अपनी अपनी पनाहगाहों में छुप गए। लोमड़ी ने भी एक बड़े दरख्त के नीचे पनाह ली, मगर भूख ने उसे बेचैन कर दिया था। लोमड़ी ने सोचा, अगर आज भी कोई खरगोश हाथ ना आया तो भूख से चक्कर खाने लगूंगी। मेरा तो बहुत बुरा हाल हो रहा है और ऊपर से ये बारिश ने भी जोर पकड़ लिया है।
میں کروں تو کیا کروں؟ خرگوش نے بھی ایک ترکیب سوچی اور ہنس دیا۔ یہی تو موقع ہے لومڑی کی چالاکی کو اس کے خلاف استعمال کرنے کا۔ وہ جلدی سے اپنے دوست مینڈک کے پاس پہنچا اور اس سے کان میں کو خفیہ بات کی۔ مینڈک نے زور زور سے ٹر ٹر کیا اور بولا، ارے یہ تو ایک زبردست مزے کا پلان ہے، کیا بات ہے خرگوش، اب تو بڑا مزہ آئے گا۔ لومڑی درخت کے نیچے بیٹھی تھی کہ اس نے ایک آواز سنی، بچاؤ بچاؤ میں پھنس گیا ہوں۔ لومڑی نے چونک کر دیکھا، سامنے ایک جھاڑی میں کوئی ہل رہا تھا، مگر بارش اور دھند کی وجہ سے صاف نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس نے سوچا، ہاں ہاں، لگتا ہے خرگوش پھنس گیا ہے، آج تو مزہ ہی آ جائے گا۔ وہ آہستہ آہستہ جھاڑی کے قریب جانا شروع ہوئی۔ لومڑی جیسے ہی آگے بڑھی، جھاڑی میں بیٹھا خرگوش نہیں بلکہ مینڈک تھا، جس نے خرگوش کی آواز نکالی تھی۔ جیسے ہی لومڑی جھکی، مینڈک زور سے چلا اٹھا۔ لومڑی پیچھے ہٹ کر پھسل گئی اور سیدھی بارش کے پانی سے بھرے گڑھے میں جا گری اور اس میں پھنس گئی۔ اس کا منہ بھی پانی سے بھر گیا۔ وہ چلائی، ارے یہ کیا ہے، یہ کیا تھا میرے ساتھ، کیا کیا ہے تم نے؟ جھاڑی کے پیچھے سے خرگوش باہر آیا اور ہنستے ہوئے بولا، بس تھوڑا سا بارش والا مذاق کیا ہے تمہارے ساتھ۔ بیچاری ساری بھیگ چکی تھی۔ وہ بولی، تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، یہ میں کبھی نہیں بھولوں گی۔ خرگوش نے نرمی سے کہا، آپ نے پہلے دھوکہ دینے کی کوشش کی تھی۔ جنگل میں سب کو دوست بناؤ، یہ جال نہیں بچھاؤ۔ لومڑی خاموش ہو گئی اور بارش کے پانی نے اس کا غصہ بھی ٹھنڈا کر دیا تھا۔ بارش تھم چکی تھی۔ خرگوش نے دیکھا تو لومڑی بھوک سے نڈھال تھی۔ اس نے چند بیج تھے جو لومڑی کو دیے اور کہا، یہ لو، یہ کھا لو، مگر یاد رہے کسی کو کھانے کی کوشش نہ کرنا، دوستی سے سب بھوکے مر جاتی ہیں۔ تم ہمارے ساتھ دوستی کر لو، تمہیں کبھی بھوکا نہیں مرنے دیں گے۔ لومڑی نے پہلے وہ بیج کھائے اور اس کے بعد خرگوش کا شکریہ ادا کیا اور کہا، شاید تم ٹھیک کہتے ہو، آج سے میں دھوکہ نہیں دوں گی، صرف دوستی کروں گی۔ جنگل میں بارش رک چکی تھی، آسمان صاف ہو چکا تھا، سورج کی ہلکی ہلکی کرنیں نکل آئی تھی۔ خرگوش اور لومڑی درخت کے نیچے بیٹھ کر بیج کھانے لگے۔ مینڈک بھی کود کر ان کے پاس آ گیا۔ خرگوش نے ہنس کر بولا، دیکھا، جب ذہن تیز ہو تو جنگل میں رہنا بھی مشکل نہیں لگتا۔ لومڑی نے مسکرا کر کہا، اور جب دوست ہوں تو بھوک بھی بھاری نہیں لگتی۔ اور یوں بارش کے موسم میں جنگل میں چالاکی، ہمت اور دوستی، سب نے مل کر ایک خوبصورت دن بنا دیا۔